कयूम साहब ने भी पार्लियामेंट का इलेक्शन लड़ा था, वो भी कहते थे कि 5 लाख मुलाजिम मेरे साथ हैं। कश्मीर में कम जुल्म हो रहे हैं, उनके बारे में क्या किया उन लोगों ने? तब तो ये कहते थे क्या वो मलाई खाने गए या मिठाई लेने गए? कहना कि बस वो स्वीप कर लेंगे, ऐसा वक्त फैसला कर लेगा कौन कौन कितना पानी में। सर, आजकल की जो सियासी सूरत हाल है उसको आप कैसे देखते हैं? देखिए, सियासी सूरत हाल बयान करने के लिए 2 पॉइंट है मेरे पास। एक तो यह है कि सियासी सूरत हाल जो है वो मखदूश है, जैसा 2019 में थी। फ़र्क इतना है कि उस वक्त लोग अंदर बंद किए गए थे, आज लोग अंदर बंद नहीं हैं। इलेक्शन कमीशन जो है वो बीजेपी के इशारों पे नाचता है और बीजेपी इलेक्शन करवाना नहीं चाहती। अगर हम ये मान के चलें बीजेपी का कि हालात ठीक हैं, G20 हो गया, मिलिटेंसी ख़त्म हो गई, तामीर व तरक्की ज़ोरों पे है, तो इलेक्शन क्यों नहीं? और साथ साथ में जो रेवंदर रैना जी हैं वो कहते हैं कि हम 50 सीटें हैं ले लेंगे या 50 से ज़्यादा ले लेंगे। अगर ऐसा है तो वो इलेक्शन करवाते क्यों नहीं? मेरा मानना है कि उनको पूरा पता चल चुका है कि वो कोई सीट कश्मीर में लेने वाले नहीं हैं। वो तो डायरेक्ट हुकूमत कर रहे हैं गवर्नर के थ्रू। उनको क्या ज़रूरी है कि वो किसी यहाँ की लोकल पार्टी को हुकूमत दे दें? नंबर एक हो गया। एक नंबर दूसरा, इसका जवाब ऐसे दे दें कि यहाँ पे जो सियासी पार्टियाँ हैं वो एक दूसरे की टांगें खींचने में लगी हुई हैं, और ये बड़ा सियासत के लिए नुकसानदेह बात है। पिछले दिनों कोई गुलाम नबी नाम से है जिसने अल्ताफ़ साहब के बारे में बहुत बुरे अल्फाज इस्तेमाल किए। हम जवाब दे देते उनको, लेकिन न तो हमारी बचपन से ऐसी तरबियत हुई है, न सियासी तरबियत ऐसी है कि हम ईंट का जवाब पत्थर से दे दें। हम जो भी जवाब दे देंगे तहज़ीब के अंदर रह कर ही देते, लेकिन हम नहीं चाहते कि हम किसी की इज़्ज़त रेज़ी करें। अगर हम कहने पे आए तो जिस पार्टी के लिए वो बोलते थे, हम शेख साहब से लेकर उमर साहब तक उनके कारनामे अगर बयान करने पे आए तो ये लोग मुंह छुपाते फिरेंगे। उनके लिए मेरा पैगाम यह है कि खुदा के लिए अपनी इज़्ज़त कीजिए, दूसरों की मत कीजिए, अपनी इज़्ज़त कीजिए। अगर किसी खबरदार आदमी के सामने आप दोबारा ऐसा बयान दे दिया तो इनका कच्चा चिट्ठा जो है वो 1947 से लेके आज तक सब नंगा करने के लिए लोग बड़े बेताब हैं। अभी बारामुल्ला की नशस्त के हवाले से जब हम बात करते हैं, बारामुल्ला चूँकि हर एक सियासी पार्टी ये दावा कर रही है कि बारामुल्ला की पार्लियामानी सीट जो है वो उनके खाते में जाएगी, क्योंकि डिफरेंट स्टेटमेंट सामने आते हैं। ऐसे में अपनी पार्टी जो है बारामुल्ला में कैसे देखती है ये सब बयानात को? देखिए, सियासत में पेशन गोई तो नहीं की जा सकती, लेकिन आपके थ्रू ही मैंने पिछले चंद दिनों में काफ़ी इंटरव्यू सुन लिए हैं। मेरा मानना है कि जो लोग अपनी पार्टी को या बाकी पार्टियों को किसी वजूद में नहीं लाती, मैं उनके लिए इतना ही कहूँगा। देखिए, ख्वाब तो 2 किस्म के होते हैं। एक, जब आदमी सोया हुआ हो, बदहज़मी हो जाए तो बुरे बुरे ख्वाब देखने लगता है, या कोई दिन में अगर ख्वाब देखे, तो दोनों सूरतों में ख्वाब जो है उस पर पाबंदी तो है नहीं। डे ड्रीमिंग जो है ये प्रोहिबिटेड नहीं है। हर कोई अपनी अपनी दुकान चलाता है। जिन लोगों की हैसियत ये नहीं कि वो पंची या सरपंची का इलेक्शन जीतें, वो भी कह सकते हैं कि भाई हम इलेक्शन जीतेंगे। वक्त आने पे लोग फैसला करेंगे। डिलिमिटेशन के बाद जो है हमारी कॉन्स्टिट्यूंसी जो है वो मर्ज हुई है बारामुल्ला नशस्त के साथ, क्योंकि अब नए लोग हैं, नए गाँव में जाना है, तो अपनी पार्टी का क्या मंशूर रहेगा? देखिए, मंशूर हमारा जो है वो डिलिमिटेशन के बदलने से मंशूर नहीं बदलते। मंशूर वही है जो है।
البتہ ہمارا یہ جو بارہمولہ کانسٹیچوئنسی ہے اس میں سنگراما کے کچھ گاؤں آئے ہیں اور رفیع آباد کے کچھ بارہمولہ پرانی کانسٹیچوئنسی کے ووٹ کٹ کے اڑی میں چلے گئے ہیں. اپنی پارٹی جو ہے وہ زیادہ مضبوط ہوئی ہے, اس کو نقصان کچھ نہیں ہے. کچھ ایریا رفیع آباد کا آیا ہے تو اس میں ظاہر سی بات ہے کہ جو دلاور میر صاحب ہیں ان کا بھی ایک اثر رسوخ ہے. کنڈی کے یہ 17-18 ہزار ووٹ جو آئے ہیں یہ کنڈی کے ووٹ ہیں, اور آپ کو پتہ ہے کہ کنڈی میں کون زیادہ مضبوط ہے, آپ سے زیادہ بہتر کون جانتا ہے. تو جس طرح سے پی ڈی پی کے حوالے سے جب ہم بات کرتے ہیں تو انہوں نے جو ہے فلسطین کے اوپر یہاں پہ اپنا پروٹیسٹ دائر کیا تھا, تو بعد میں انہیں کئی سارے لیڈران کو جو ہے وہ حراست میں بھی لیا گیا ہے. تو اپنی پارٹی کیسے دیکھتی ہے سب کو؟ دیکھیے یہ ظلم کی انتہا ہے. فلسطین ہو یا کوئی اور جگہ ہو, متنازع جگہ ہو جہاں پہ ظلم اور جبر ہو رہا ہو, اگر بحثیت ایک مسلمان ہر ایک کا دل دکھتا ہے. پوری دنیا میں اس وقت فلسطین کے حق میں لوگ باہر نکلے ہیں, ایون کہ امریکہ سے بھی لوگ باہر نکلے ہیں, یورپ کے ممالک میں زیادہ لوگ باہر نکلے. لیکن اگر یہاں پر کشمیر میں مسلمانوں کے حق میں یا فلسطین کے حق میں آواز اٹھانے پہ پابندی ہے تو یہ ظلم ہے. لیکن ساتھ میں یہ بات میں جوڑنا چاہوں گا کہ پی ڈی پی والے جو ہیں وہ سیاست کر رہے ہیں. یہاں کشمیر میں کم ظلم ہو رہے ہیں, ان کے بارے میں کیا کیا ان لوگوں نے؟ تب تو یہ کہتے تھے کیا وہ ملائی کھانے گئے یا مٹھائی لینے گئے؟ جب یہاں کا نوجوان مرا تب پروٹیسٹ کیوں نہیں کیا؟ تو آج فلسطین کے لیے وہ نکلے. ٹھیک ہے, ان کے لیے نکلنا جائز ہے, ہر مسلمان کا, ہر پارٹی کا باہر نکلنا جائز ہے. تو تب یہ لوگ کیوں نہیں نکلے تھے جب یہاں پہ بے گناہ لوگوں کو انہوں نے مارا تھا؟ پی ڈی پی بھی بارہمولہ میں دعویٰ کر رہی ہے کہ پی ڈی پی جو ہے وہ بہت زیادہ سٹرانگ ہے, وہ کسی بھی پارٹی کو وہاں پہ چیلنج دے گی. حالانکہ وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ بارہمولہ نیشنل چاہے اسمبلی الیکشن ہو یا پھر پارلیمانی الیکشن ہو تو ان کے ہی کھاتے میں سیٹ جو ہے وہ جائے گی, ایسا پی ڈی پی کا ماننا ہے. تو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے, ذاتی طور میں کسی پہ حملہ کرنا نہیں چاہتا. میں نے پہلے ہی کہا کہ ہماری سیاسی تربیت ویسا نہیں ہے. خوش فہمی میں جو بھی رہنا چاہے رہ سکتا ہے. یہاں پر قیوم صاحب نے بھی پارلیمنٹ کا الیکشن لڑا تھا تو وہ بھی کہتے تھے کہ 5 لاکھ ملازم میرے ساتھ ہیں. آج تو رفیق صاحب ہمارے ہیں, میرے بڑے اچھے تعلقات ہیں ان سے, گھریلو تعلقات ہیں ان سے. تو ان کو سبق لے لینا چاہیے کہ کیا حشر ہوا قیوم صاحب کا. ممکن ہے ان کا اتنا برا حشر نہ ہو, لیکن یہ کہے کہ میں فلاں پارٹی کا یہ چیف رہا ہوں, اس طرح رہا ہوں, تو کسی پارٹی کے چیف ہونے سے, کسی تنظیم کے چیف ہونے سے کچھ نہیں ہوتا ہے. لوگوں میں ایکسیپٹنس کتنی ہے, لوگ کتنا قبول کرتے ہیں کسی کو, وہ میٹر کرتا ہے. اور کم سے کم جو امیدوار ہوتا ہے اس نے کم سے کم گراؤنڈ لیول پہ کچھ کام تو کیا ہونا چاہیے نا سیاسی طور. کئی لوگ جو ہیں وہ رفیق صاحب کو جانتے ہیں, میں نہیں کہوں گا, بہت سے لوگ انہیں جانتے بھی ہیں. لیکن یہ کہنا کہ بس وہ سویپ کر لیں گے, یہ ہوگا, ایسا وقت فیصلہ کر لے گا. آنے دے دیجئے, وقت خود فیصلہ کرے گا کون کتنا پانی میں.